बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 5। आज के सबक में हम क़ुरबानी के जानवर के उम्र के लिहाज से कौन सा जानवर होना चाहिए उसके हवाले से कुछ चीज़ें पढ़ेंगे। जैसा कि गुज़श्ता सबक में ये बात हुई कि जानवर मुतय्यन हैं, इन्हीं जानवरों की क़ुरबानी हो सकती है, इसके अलावा जानवरों की क़ुरबानी नहीं हो सकती। इसी तरह जानवरों के उम्र का भी लिहाज करना ज़रूरी है। शरीयत ने इसका लिहाज किया है कि कौन सा जानवर कितनी उम्र का होना चाहिए, तो उसके बारे में तफसील बयान की जाती है फ़िक़्ह की किताबों में कि ऊँट की जो उम्र है वो उसका दुंदा होना, जिसको हम अपनी ज़बान में इस्तिलाह में कहते हैं दुंदा होना, तो ये दुंदा होने की एक उम्र होती है शरीयत की नज़र में। तो ऊँट का 5 साल का होना ज़रूरी है। अगर 5 साल से उसकी उम्र थोड़ी सी भी कम है तो ऐसे ऊँट की क़ुरबानी दुरुस्त नहीं होगी। अगर क़ुरबानी कर दी तो क़ुरबानी अदा नहीं होगी। और उस के मुकाबले में जो गाय है, भैंस है और इस तरह के जानवर हैं, बड़े जानवर हैं, इनकी उम्र का 2 साल का होना ज़रूरी है। अगर 2 साल से इनकी उम्र थोड़ी सी भी कम होगी, ये इनकी क़ुरबानी दुरुस्त नहीं होगी। अलबत्ता बकरा है, बकरी है और इस तरह के छोटे जानवर हैं, इनका 1 साल होना ज़रूरी है। अगर 1 साल के होंगे तो इनकी क़ुरबानी दुरुस्त होगी। अगर 1 साल से इनकी उम्र थोड़ी सी भी कम होगी, इनकी क़ुरबानी दुरुस्त नहीं होगी। अलबत्ता दुम्बा है या ये इस तरह का जानवर है, लेकिन उसकी उम्र 6 महीने या उससे ज़्यादा है, लेकिन मोटा ताज़ा इतना है कि वो 1 साल का लगता है, जिसको मेंढा कहते हैं, दुम्बा कहते हैं। अगर हो तो 6 महीने या उससे ज़ायद का, लेकिन लगता 1 साल का हो, तो इस सूरत में उसकी क़ुरबानी भी दुरुस्त हो जाएगी। ये सिर्फ़ यानी 1 साल से कम होने की सूरत में दुम्बा की क़ुरबानी दुरुस्त हो सकती है, लेकिन उसके अंदर भी ये शर्त है कि मोटा ताज़ा हो, दिखने में 1 साल का लगता हो तो क़ुरबानी दुरुस्त है, वरना दुरुस्त नहीं है। तो इस उम्र का लिहाज करना ज़रूरी है। ख़रीदते हुए इसका देखें कि उम्र पूरी है या नहीं है। और इसकी अलामत बाद यानी बयान करते हैं कि इसकी अलामत ये होती है कि उसके सामने वाले दांत जो है टूट जाते हैं, नए दांत उग आते हैं। तो ये उसके दुंदा होने या 1 साल की छोटे जानवर की, बड़े जानवर की 2 साल होने की अलामत होती है। लेकिन ये बात याद रखनी चाहिए कि यह अलामत का होना ज़रूरी नहीं है, असल चीज़ उम्र है। अगर जानवर की उम्र पूरी है और उसके दुंदा नहीं हुआ, दांत नहीं निकले, तो फिर भी क्या है, उसकी क़ुरबानी दुरुस्त हो जाएगी। अगर हालात देखें और ज़ाहरी अलामात देखें, ज़ाहरी चीज़ें देखें, तो वो पूरे साल का लगता है। छोटा जानवर है, बकरा बकरी है, अभी उसके दांत नहीं टूटे, ये जिनसे आप ख़रीद रहे हैं वो इस बारे में यकीनी तौर पर बतलाते हैं कि वाकई ये जानवर पूरा उम्र पूरी है, साल का पूरा है, छोटा जानवर है या बड़ा जानवर है 2 साल का है और ज़ाहरी तौर पर भी ऐसे ही लग रहा है, तो इस सूरत में उसकी क़ुरबानी दुरुस्त हो जाएगी। दांतों का टूटना या नए दांतों का निकलना कोई ज़रूरी नहीं है, ये एक अलामत के तौर पर होता है। बस औक़ात ऐसे जानवर होते हैं जिनकी उम्र पूरी हो जाती है, लेकिन उनके दांत नहीं टूटते या नए दांत नहीं निकलते, तो इसकी वजह से क़ुरबानी में फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो जानबूझ के इनके दांतों को तोड़ देते हैं, धोखा देने के लिए ऐसा करते हैं, लेकिन उम्र पूरी नहीं होती। तो ऐसे लोगों से होशियार रहना चाहिए, देखना चाहिए कि वाकई वो 1 साल का पूरा है छोटा जानवर, बड़ा जानवर 2 साल का पूरा है या नहीं है। तो इसके बारे में जो लोग जानवर ख़रीदते हैं, बेचते हैं, तो उनकी राय का एतबार करना चाहिए कि जिनको इसका तजर्बा है वो अगर बतला देते हैं कि वाकई जानवर ये बड़ा जानवर 2 साल का है, छोटा जानवर 1 साल का मुकम्मल है, तो उनकी राय का एतबार करके उसको ख़रीदा जा सकता है। इसी तरह एक मसला ये भी समझ लेना चाहिए कि भैंस की क़ुरबानी बिल्कुल जायज़ है। इसको जो लोग नाजायज़ कहते हैं वो बिल्कुल गलत कहते हैं, क्योंकि अरब में अगरचे भैंस नहीं थी, लेकिन चूँकि भैंस ये एक किस्म की गाय की ही किस्म है और दोनों के तकरीबन सारी मिलती जुलती चीज़ें हैं,
تو اس لیے تمام جو مجتہدین ہیں انہوں نے گائے کی قربانی کو بھی جائز قرار دیا، اس کے ساتھ ساتھ بھینس کی قربانی کو بھی جائز قرار دیا ہے، اور اس کی وجہ یہی لکھی ہے کیونکہ یہ بھی گائے کی ہی ایک قسم ہے۔ اس لیے جو لوگ اس کے بارے میں پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ بھینس کی قربانی جائز نہیں ہے اور اس کا قربانی نہیں کرنی چاہیے، ادا نہیں ہوگی، وہ بالکل غلط کہتے ہیں، کیونکہ جیسا کہ میں نے گزشتہ سبق میں بھی اس کے بارے میں عرض کیا تھا کہ جانور پالتو ہونا چاہیے، اور جانور ایسا ہونا چاہیے جو اس میں یعنی گھروں میں رہتے ہوں، تو یہ گھروں میں رہنے والے جانور ہیں، پالتو جانور ہیں، اور اگر آپ اس کو گائے کی قسم نہیں قرار دیتے تو پھر ان کا یعنی جائز ہونا، اس کا حلال ہونا، پھر اس کے دودھ کا حلال ہونا وہ کہاں سے ثابت کریں گے؟ تو وہ بھی اسی وجہ سے درست ہے، اس کا گوشت کھانا اور اس کا دودھ استعمال کرنا اسی وجہ سے درست کہ وہ گائے کی ہی ایک قسم ہے، تبھی تو یہ چیزیں درست ہیں۔ اس لیے اس طرح کے پروپیگنڈے میں بالکل نہ آئیں، اور اس طرح کے جو لوگ شبہات کا اظہار کرتے ہیں اور لوگوں کو وسوسے میں ڈالتے ہیں کہ قربانی درست نہیں ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ بھینس کی قربانی بغیر کسی کراہت کے بالکل درست ہے، جس طرح گائے کی قربانی درست ہے اسی طرح بھینس کی قربانی بھی درست ہے۔ اسی طرح ایک اور مسئلہ بھی سمجھنا چاہیے کہ جب جانور خریدیں تو اس کو دیکھ بھال کے خریدیں، کیونکہ بعض عیوب اور بعض ایسی چیزیں ہیں جو قربانی سے رکاوٹ بنتی ہیں۔ اگر جانور کے اندر اس طرح کی عیب پائے جائیں گے تو ان کی قربانی درست نہیں ہوگی۔ اسی وجہ سے حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم جانور کو خریدنے لگو تو ان کے آنکھ، کان وغیرہ کو اچھی طرح دیکھ بھال کر خریدا کرو۔ مقصد یہ ہے کہ اس میں کوئی عیب نہیں ہونا چاہیے، جانور صاف ستھرا خریدنا چاہیے، اور ایسا جانور خریدیں جو دکھنے میں بھی اچھا لگے، خوبصورت لگے اور موٹا تازہ بھی ہو، تاکہ اس کا گوشت زیادہ ہوگا تو زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس کا فائدہ ہو سکے گا۔ تو اس طرح کا جانور خریدیں، اور کوشش یہ کریں کہ جانور کو عید سے پہلے خریدیں اور کچھ وقت اس کو اپنے پاس رکھیں، اس کی خدمت کریں، کیونکہ یہ اچھی چیز ہوتی ہے، اس سے جانور کے ساتھ ایک انس اور پیار محبت پیدا ہوتی ہے، اور پھر جب اس کو ہم اللہ کے راستے میں قربان کرتے ہیں، ذبح کرتے ہیں، تو اس طرح ہمارے یعنی دل کو ایک قسم کی تکلیف ہوتی ہے کہ ہمارا مانوس جانور ہے تو اس کو ہم اللہ کے راستے میں قربان کر رہے ہیں، لیکن مانوس ہونے کے باوجود ہم قربانی میں رکاوٹ نہیں بنتے، تو یہ چیز اللہ کو بہت پسند ہے۔ تو اس طرح اس کا خیال رکھیں۔ البتہ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہے، جانور کو ایسی جگہ رکھنا چاہیے کہ جہاں جانور کو بھی پریشانی نہ ہو اور وہاں سے آنے جانے والوں کو بھی پریشانی نہ ہو۔ اس کا خیال رکھنا نہایت ہی ضروری ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ جانوروں کو لے لیتے ہیں اور پھر اس کا یعنی خیال نہیں رکھ پاتے، ان کو تجربہ نہیں ہوتا، تو جانور کے حقوق یا تو ضائع ہو جاتے ہیں اور وہ دبلا پتلا ہو جاتا ہے یا بھوکا پیاسا رہ جاتا ہے، ان کو اندازہ نہیں ہوتا۔ تو اگر ایسی صورتحال ہے تو جانور پہلے نہ خریدیں، قربانی کے قریب ہی جا کے خریدیں، یا خریدنے کے بعد ایسی جگہ ان کو ٹھہرائیں جہاں پر اس کا دیکھ بھال کی جا سکے۔ اسی طرح بعض لوگ جانوروں کو خریدنے کے بعد گلیوں میں باندھ دیتے ہیں اور ان کے ٹینٹ وغیرہ لگا دیتے ہیں، یا کوئی چیزیں ایسے رکاوٹ کھڑی کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے وہ راستہ بند ہو جاتا ہے۔ تو یاد رکھیں کہ اس سے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے، اور جو عبادت دوسروں کو تکلیف کا باعث بنے تو اس کا اجر ضائع ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے آپ، یہ عبادت ہے، بہت بڑی عبادت ہے قربانی کی، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں بہت کچھ عطا فرماتے ہیں، لیکن اس عبادت کو ادا کرتے ہوئے اس بات کا خاص طور پر خیال رکھیں کہ یہ عبادت کسی کی تکلیف کا باعث نہ بنے۔ اگر گلیوں میں جگہ کھلی گلی ہے جہاں پر جانور کو باندھا جا سکتا ہے، اس سے گزرنے والوں کو بھی تکلیف نہیں ہوگی، اور اس کی صفائی ستھرائی کا بھی آپ خیال رکھتے ہیں کہ گلی خراب نہ ہو، پھر تو گنجائش ہے۔ لیکن اگر ایسی صورتحال ہے کہ آپ کے پاس گنجائش نہیں ہے تو کسی کے راستے کو روک لینا یا اس کے صفائی ستھرائی کا خیال نہ کرنا جس سے لوگوں کو تکلیف ہو، تو اس سے قربانی کا جو اجر ہے وہ ضائع ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ اس لیے کوشش یہ کریں کہ آپ اگر جانور کا خیال رکھ سکتے ہیں، اس کی دیکھ بھال بھی کر سکتے ہیں اور اس کی وجہ سے دوسروں کو تکلیف بھی نہیں ہوگی، تب تو آپ جانور کو پہلے خرید لیں اور اس کی دیکھ بھال کریں۔ لیکن اگر آپ کو یہ شبہ ہے کہ جانور کی دیکھ بھال نہیں کر سکیں گے یا دوسروں کو تکلیف ہوگی، تو پھر آپ جانور جلدی نہ خریدیں، قریب جا کے خریدیں۔
इसी तरह एक और मसला भी समझ लेना चाहिए कि खस्सी बकरा या मेंढा है, बैल है, उसकी क़ुरबानी भी दुरुस्त है, इसमें किसी किस्म की हर्ज वाली बात नहीं है। ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी खस्सी जानवर की क़ुरबानी करना साबित है, इसलिए इसको ऐब नहीं कहा जा सकता। और इससे गोश्त भी क्या होता है, अच्छा होता है। तो इसलिए अगर कहीं से खस्सी जानवर भी मिल जाए तो उसको ख़रीद लेना चाहिए। बाद लोग ये समझते हैं कि खस्सी जानवर की क़ुरबानी दुरुस्त नहीं है, तो उसको ख़रीदने में क्या करते हैं, एहतियात करते हैं, नहीं ख़रीदते। तो ये बात याद रखनी चाहिए। इसी तरह जानवर की को देखभाल के ख़रीदें कि वो मोटा ताज़ा होना चाहिए, और उसमें जितना ज़्यादा गोश्त होगा तो उससे ज़्यादा लोगों को फ़ायदा होगा। लेकिन इसमें भी अफरात व तफरीत से बचना चाहिए। बाद लोग बहुत ज़्यादा अफरात व तफरीत का शिकार होते हैं और ऐसे जानवर को ख़रीद लेते हैं जो बहुत ही महंगा होता है, बहुत यानी लाखों का जानवर, और उसको बतौर फ़ख्र के लोगों को बतलाते हैं कि हमने इतना बड़ा महंगा जानवर ख़रीदा है, इतने लाखों का है, और 50 लाख 60 लाख इस तरह के जानवर ख़रीद लेते हैं। और मकसद उसका क्या है, नुमूद व नुमाइश होता है, लोगों को दिखावा होता है कि देखिए हमारे पास इतना बड़ा जानवर है, हमने सबसे महंगा जानवर लिया है, हमने सबसे बड़ा बकरा लिया है। तो याद रखें कि अगर किसी भी इबादत में नुमूद व नुमाइश आ गई तो वह इबादत ज़ाय हो जाएगी, उसका सवाब बिल्कुल नहीं मिलेगा, बल्कि बस औक़ात वो ही इबादत पकड़ का बायस बन जाती है इंसान की, कि इसकी वजह से क्या है, आखिरत में पकड़ होगी कि अल्लाह ताला ने माल दिया था कि उसको अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करो या अपनी ज़रूरियात में ख़र्च करो, तुमने लोगों को नुमूद व नुमाइश और दिखाने के लिए ख़र्च किया है, तो ये पकड़ का बायस बन जाएगा। तो इसलिए हमेशा कोशिश करें कि दरमियाना जानवर मोटा ताज़ा ख़रीदें, लेकिन अपनी हैसियत के मुताबिक ख़रीदें जिसमें नमूद व नुमाइश ना हो। वल्लाहु आलम बिस्सवाब।